अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम इस वीडियो में अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बचपन का बकरियां चराने का बहुत ही खूबसूरत वाक़िया बताने वाले हैं, जिसको सुनकर आपका भी दिल खुश हो जाएगा। आज की वीडियो को एंड तक जरूर देखें और आपके अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है यानी आशिक़े रसूल हैं, तो बस इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में या रसूल अल्लाह जरूर लिखें। देखते हैं कितने आशिक़े रसूल हैं आज की इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। प्यारे दोस्तों, हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा, जिन्होंने अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बचपन में परवरिश की, जो आपकी दाई हलीमा मुबारक भी थी, यानी आपकी रजाई वाली वालिदा भी रही हैं। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब से मोहम्मद मेरी जिंदगी में आए तो उनकी बरकत से मेरी तो जिंदगी ही बदल गई। आपकी बरकतें इतनी थीं कि उनको देखकर हमारे मोहम्मद का नाम ही बरकत वाला बच्चा रख दिया। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक बार हमारे यहाँ सूखा पड़ गया, सबके जानवर भूख से मरने लगे, मगर जिस तरह हमारे बच्चे बकरियों को लेकर जाते तो हमारी बकरियां खूब खाकर वापस आती, यानी कि हमारी बकरियों के अच्छी तरह से पेट भर कर वापस आती थीं। यह देखकर सारे गांव वाले अपने बच्चे को डांट कर कहने लगे कि जिस तरह हलीमा की बकरियां चरने जाती हैं वहां तुम लोग क्यों नहीं जाते हो। उसके बाद में गांव वालों के दूसरे बच्चे भी अपनी अपनी बकरियों लेकर हलीमा सादिया की बकरियों के साथ ले जाने लगे। अब सब लोगों की बकरियां साथ साथ चरने लगीं, यानी हलीमा की बकरियां और गांव वालों की बकरियां साथ में चरने लगीं। मगर ये देखकर गांव वाले हैरान रह गए कि सब बकरियां साथ में चर रही हैं, लेकिन हलीमा की बकरियां का पेट तो भर रहा है और बाकी की बकरियां भूखी रह रही हैं। यह देखकर हलीमा सादिया कहती हैं कि यह सब बरकत अमीना के लाल की है, ये सारी बरकतें इस मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हैं। और यही नहीं, हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि गांव में कभी किसी की बकरी बीमार हो जाती तो गांव वाले उस बकरी को लेकर हमारे घर आते और मोहम्मद का नन्हा सा हाथ बीमार बकरी पर फेर देते तो बकरी फौरन ठीक हो जाती। यही नहीं, अगर गांव में कोई बच्चा बीमार हो जाता तो उस बीमार बच्चे पर मोहम्मद का हाथ फेर देते तो वो बिल्कुल ठीक हो जाता। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब हजरत हलीमा के पास में परवरिश पा रहे थे और जब आपकी उम्र मुबारक 3 साल की हो गई थी, तो एक दिन हलीमा सादिया की सगी बेटी अपनी माँ से कहने लगी, यानी कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुंह बोली बहन अपनी माँ हलीमा सादिया से कहने लगी कि जब मैं बकरी चराने के लिए जाती हूँ, मेरा वहाँ पर भाई मोहम्मद के बगैर दिल नहीं लगता। ऐ मेरी माँ, एक काम करो, जब मैं बकरियों को चराने के लिए जाऊँ तो मेरे भाई मोहम्मद को भी मेरे साथ भेज देना। तो ये सुनकर हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी कि नहीं बेटी, अभी मोहम्मद बहुत छोटा है, अभी से बहुत नाजुक है, कहीं इसको धूप लग गई तो देखो कितना हसीन और मुबारक चेहरा है, मैं इसको तकलीफ नहीं दे सकती। यह तो मेरा शहजादा है, अगर मोहम्मद के पाँव में कोई पत्थर चुभ जाए, अगर जंगल में जाते हुए मोहम्मद के पैरों में कोई कांटा चुभ गया तो अभी ये बहुत छोटा है, इसलिए मैं इसको तुम्हारे साथ जंगल में नहीं भेज सकती। जंगल में जानवर इसकी तकलीफ पहुंचाएंगे, वो इसको मशक्कत में डाल देंगे। ये सुन के हजरत हलीमा सादिया की बेटी कहने लगी, ए माँ, तुम धूप की बात करती हो, जब मैं कभी मोहम्मद को साथ में बाहर जाती हूँ तो आसमान से बादल आकर हम पर साया करते हैं, और अम्मी जान तो जंगल में जानवरों की बात करती हो तो सुनो, जंगल के जानवर भाई मोहम्मद के मुंह को चूमते हैं, जानवर तो उसकी सजदा करते हैं। यही नहीं, जब भी हम भाई मोहम्मद के साथ में बकरियां चराने के लिए जाते हैं तो हमारे सब काम आसान हो जाते हैं, हमारी बकरियां भी इधर उधर नहीं जाती। जब हजरत हलीमा सादिया की बेटी के बार बार इसरार करने लगी तो हजरत हलीमा सादिया ने इजाजत दी। उसके बाद दूसरे दिन अल्लाह के पैगंबर
حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی بہن اور بکریوں کے ساتھ میں جنگل میں بکریاں چرانے کے لیے نکل پڑے۔ آسمان سے ایک بادل کا ٹکڑا آپ پر سایہ کیے ہوئے تھا۔ اس طرح سے 4-5 دن تک آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی منہ بولی بہن کے ساتھ جاتے رہے۔ ایک دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو روک لیا اور کہنے لگی، بیٹے محمد، آج کے بعد تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، کیونکہ اب تمہیں اور تکلیف نہیں دے سکتی۔ اے میرے بیٹے، مجھے تم سے بہت محبت ہے۔ ایک تو مجھے تمہاری دوری برداشت نہیں ہوتی، اور دوسری بات تم میرے پاس بہت ہی عظیم امانت ہو، اسی لیے تم بکریوں کو چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، تم اب گھر میں ہی رہو گے۔ اس طرح سے حضرت حلیمہ سعدیہ نے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بکریاں چرانے سے روک لیا۔ پھر آپ اپنی بہن کے ساتھ میں جنگل میں ایک دن نہیں گئے، اس کے بعد دوسرے دن بھی نہیں گئے۔ اسی طرح سے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 3 دن تک بکریاں چرانے کے لیے جنگل میں نہیں گئے، تو تیسرے دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا کہ ان کا بیٹا روتا ہوا آپ کے گھر آیا۔ اے دیکھ کر دائی حلیمہ نے پوچھا، یہ میرے بیٹے کیا ہوا، کیوں رو رہے ہو؟ تو بیٹا کہنے لگے، اماں ہماری ایک بکری جنگل میں بھیڑیا اٹھا کر لے گیا۔ جب دائی حلیمہ نے اپنے بیٹے کے منہ سے یہ بات سنی تو دائی حلیمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب اللہ کے پیغمبر محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے آنکھوں میں سے آنسو بہنے لگے، کیونکہ آپ کا دل بچپن سے ہی بڑا نرم تھا، کسی کا بھی دکھ آپ سے برداشت نہیں ہوتا تھا، اور دائی حلیمہ تو آپ کی والدہ محترم تھیں۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہنے لگے، امی جان آپ روتی کیوں ہو؟ حلیمہ سعدیہ کہنے لگی، اے بیٹا محمد، ہماری ایک بکری کو جنگل میں ایک بھیڑیا اٹھا کر لے گیا، پتہ نہیں اب وہ ہماری بکری کے ساتھ کیا کرے گا۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، امی جان آپ رونا بند کر دو، ہماری بکری کو ابھی واپس لے کر آتے ہیں۔ یہ بات سن کر حلیمہ سعدیہ کہنے لگی، نہیں میرے بیٹے، آپ جنگل مت جانا، بھیڑیے خطرناک ہوتے ہیں، وہ کہیں پر آپ کو نقصان نہ پہنچا دیں۔ اسی طرح دائی حلیمہ منع کرتی رہیں، لیکن آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نہیں مانے اور کہنے لگے، نہیں اماں، ہم ابھی کے ابھی ہماری بکری کو واپس لے کر آتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بکری کی تلاش میں جنگل پہنچ گئے اور ایک صدا لگائی، اے ساکن صحرا ادھر آؤ، اے ساکن صحرا ادھر آؤ، میری امی کی بکریاں لے گیا، کون بتلاؤ؟ صدا سنتے ہی بھیڑیے جانور سب آئے، جھکا کر سر سلامی دی، ادب سے کہنے لگے، ادب سے ان کا بجا لائے، اے جنگل کے جانوروں، میری اماں دائی حلیمہ کی بکری واپس کر دو۔ بس آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اتنا ہی فرمان سنا تھا کہ جنگل میں جانور بکریوں کے ساتھ لیے دوڑتے ہوئے تمام آئے، ان کے قدموں میں جھک کر سلامی دینے لگے۔ اتنا کہہ کر وہ بھیڑیے آپ کے قدموں میں بیٹھ گئے اور نہایت ہی ادب کے ساتھ کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، آپ پر ہماری جان قربان۔ اتنا سن کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے جانوروں، کیا آپ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ بکری ہماری اماں حلیمہ کی ہیں؟ بتاؤ تم نے ہماری اماں کو تکلیف کیوں دی؟ کیا آپ کو معلوم نہیں تھا ابھی بھی ہماری اماں رو رہی ہیں؟ آپ نے کیوں ہماری اماں کی بکری کو اٹھایا؟ تو وہ جانور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ بکریاں چرانے کے لیے کچھ دن تو جنگل میں آئے، اس کے بعد اس وقت ہم چھپ چھپ کر آپ کے حسن کا دیدار کرتے رہے اور دیکھتے تھے کہ اس کائنات کے بنانے والے نے اپنا محبوب کیسا بنایا ہے۔ اے اللہ کے رسول، اس کے بعد میں آپ نے جنگل میں آنا ہی بند کر دیا۔ 3 دن گزر گئے، آپ جنگل میں تشریف نہ لائے۔ یہ دیکھ کر ہم سب نے یہ سوچا، پکڑ لو ایک بکری، آپ پھر تشریف لائیں گے، اسی حوالے سے ہم سب آپ کا دیدار کر پائیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حسن کا دوبارہ دیدار کرنا ہے تو حلیمہ کی بکری کو اٹھا لاؤ۔ محمد اس بکری کو چھڑانے کے لیے ضرور آئیں گے، کیونکہ وہ اپنی ماں کو روتا ہوا نہیں دیکھ سکتے۔
इस तरह से हमारे दीदार मुस्तफ़ा होगा और वो जानवर कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, आप पर हमारी जान कुर्बान। बहाना तो इस बकरी का था, हमारा मकसद आपका दीदार करना था, इसीलिए हमने आपकी इस बकरी को निशाना बनाया। तो प्यारे दोस्तों, देखा आपने मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का यह मंजर। इन जानवरों में भी शेर जो खूंखार माना जाता है वो भी था, भेड़िया जो खूंखार माने जाते हैं वो भी था, जंगल में जितने भी जानवर खूंखार थे वो भी इस जानवरों में शामिल थे। प्यारे दोस्तों, अगर एक बकरी को कोई भेड़िया उठाकर ले जाए, कोई शेर उठाकर ले जाए तो उसे छोड़ता नहीं है, अपनी खुराक बना लेता है। लेकिन आप यह मोहब्बत को देखिए कि जानवर भी जिसको सजदा करते हैं, ऐसे हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको आज का यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को आप एक लाइक करें, अपने दोस्तों में सवाब की नीयत के साथ जरूर शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल नबी उम्मती बॉयज को सब्सक्राइब करें, साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा लें। हम मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज।